बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खुतब रब्बानी गौस समदानी हज़रत सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाहि अलैह को अल्लाह ताला ने विलायत के आला मकाम पर फाइज फरमाया। आप यकम रमज़ानुल मुबारक 470 हिजरी बमुताबिक 17 मार्च 1078 ईस्वी में ईरान के सूबा किरमान शाह के मगरबी शहर गिलान में पैदा हुए। आपके वालिद का नाम अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त और वालदा का नाम उम्मुल खैर फातिमा था। वालिद की तरफ से हसनी और वालदा की तरफ से हुसैनी सैयद हैं। आपका नाम अब्दुल कादिर, कुनियत अबू मोहम्मद, लक़ब मोहिउद्दीन और शेखुल इस्लाम है। आपका सिलसिला नसब वालिद की जानिब से 11 वास्तों और वालदा की जानिब से 14 वास्तों से हज़रत अली से मिलता है। आप सुन्नी हम्बली तरीक़ा के नहायत अहम सूफ़ी शेख और सिलसिला क़ादरिया के बानी हैं। आपका ताल्लुक़ हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि अलैह के रूहानी सिलसिले से मिलता है। आपको अपनी खिदमात और अफ़कार की वजह से मुस्लिम दुनिया में गौस आज़म दस्तगीर का खिताब दिया गया है। आप पैदाइशी वली थे। आपने पैदा होते ही रोज़े रखे। आपकी वालदा ने अपने शौहर से जिक्र फरमाया कि ये बच्चा सुबह सादिक से गुरूब आफ्ताब तक दूध नहीं पीता, इसके बाद पीता है। तो इनके वालिद ने कहा कि ये कुछ ताज्जुब की बात नहीं, इसकी विलादत से कुछ रोज़ पहले नाना जान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे ख्वाब में आए और आपने फरमाया, ए अबू सालेह, अनकरीब तुम्हें अल्लाह ताला एक बच्चा अता फरमाएगा जो मेरा भी बेटा होगा। जिस तरह मेरी शान नबियों में बुलंद है उस तरह उसकी शान वलियों में बुलंद होगी। गिलान में ये बात मशहूर हो गई थी कि सादात के घराने में ऐसा बच्चा पैदा हुआ है जो दिन भर दूध नहीं पीता। आपकी वालदा फरमाती हैं कि पूरे अहद रिदात में आपका यह हाल रहा कि साल के तमाम महीनों में आप दूध पीते थे, लेकिन जो ही रमज़ानुल मुबारक आता आप सुबह सादिक से गुरूब आफ्ताब तक कतअन दूध न पीते। जब आप शिकमे मादर में थे तो आपकी वालदा फरमाती हैं कि मैं सुना करती थी कि मेरे पेट से कुरान करीम पढ़ने की आवाज़ आया करती थी। जब उम्र मुबारक 4 साल की हुई तो वालिद मोहतरम मदरसे में दाखिल करने की गर्ज से ले गए। उस्ताद ने कहा, पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने बिस्मिल्लाह शरीफ से लेकर मुकम्मल 18 पारे ज़बानी पढ़ डाले। उस्ताद ने हैरत से दरियाफ्त किया कि ये तुमने कब और कैसे पढ़ा? तो फरमाया, वालदा 18 पारों की हाफिज़ा हैं जिनका वो अक्सर विर्द किया करती थी। जब मैं शिकमे मादर में था तो ये 18 पारे सुनते सुनते मुझे भी याद हो गए। आपने हज़रत शेख हम्माद बिन मुस्लिम से कुरान मजीद हिफ्ज़ फरमाया। 488 हिजरी में 18 साल की उम्र में तहसील इल्म के लिए बगदाद शरीफ की जानिब पहला सफ़र फरमाया और जामा निज़ामिया बगदाद तशरीफ़ ले गए। उस वक्त जामा निज़ामिया बगदाद की मसनद तदरीस पर इमाम गज़ाली रहमतुल्लाहि अलैह तशरीफ़ फरमा हुआ करते थे, लेकिन उन्हीं दिनों आप मसनद तदरीस छोड़कर गोशाए खलवत इख्तियार फरमा चुके थे। इसी दौरान हज़रत अब्दुल क़ादिर जिलानी इस मदरसे में तशरीफ़ फरमा होते हैं और उस वक्त इस मदरसे में उस दौर के सबसे कामिल और माहिर असातिज़ा मौजूद थे जिनके पास आपने इल्म हासिल किया। इल्मी फ़िक़्ह में अबू सैयद अली मखरमी, इल्म हदीस में अबू बकर बिन मुज़फ़्फ़र और तफ़सीर के लिए अबू मोहम्मद जाफ़र जैसे असातिज़ा मैसर आए। आपने तमाम उलूम में खूब मेहनत की और इतने माहिर हो गए कि अल्लामा हाफ़िज़ इब्न कसीर ने फरमाया कि आप अपने दौर में तमाम मुआसिरीन की निस्बत इल्म हदीस, तफ़सीर, फ़िक़्ह, हक़ीक़त व मारिफ़त में सबसे मुमताज़ थे। कोई आपके जोड़ का न था। गौस आज़म फरमाते हैं कि मैं इल्म हासिल कर चुका था मगर बयान नहीं करता था, तो अल्लाह ताला की तरफ से मुझे ख्वाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई। आपने फरमाया, ए मेरे बेटे, तुम बयान करो। मैंने अर्ज़ की, मैं कैसे बयान कर सकता हूँ? यहाँ तो सारे अरबुल लिसान लोग हैं, मैं आजमी हूँ, मेरे पास वो फसाहत व बलागत नहीं है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे मुँह में अपना लौब दाहने अक़दस 7 मरतबा डाला। जब आँख खुली तो ज़बान में सलासत व रवानी पैदा हो गई, लेकिन खौफ की कैफियत अभी भी तारी थी। अगली रात सोया तो हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ख्वाब में तशरीफ़ लाए। फरमाया, बेटे, जब हुक्म हो गया तो करते क्यों नहीं हो? मैंने अर्ज़ की, थोड़ा सा खौफ महसूस करता हूँ। आपने 6 मरतबा अपना लौब दाहने अक़दस मेरे मुँह में डाला। मैंने पूछा, आपने 7 मरतबा क्यों नहीं डाला? तो फरमाया, नबी करीम अलैहिस्सलाम के अदब की वजह से। फिर गौस आज़म फरमाते हैं कि इसके बाद अल्लाह ताला ने मेरी ज़बान में ऐसी तासीर और रवानी अता फरमाई कि फिर कभी मेरी ज़बान ना रुकी और मेरे इज्तिमा में 70 हज़ार का मजमा हुआ करता। और बहजतुल असरार की रिवायत है कि आप फरमाते हैं कि जितने भी वली दुनिया में तशरीफ़ लाए वो सब अपने जिस्म और रूह के साथ इज्तिमा में मौजूद होते थे। इतना बुलंद मकाम गौस पाक को अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमाया। अख़बारुल अख़यार में है कि हज़रत सैयदना शेख मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम जिस वली से मिलते थे उसको ये नसीहत करते थे कि गौस पाक की महफ़िल में जाया करो और ख़ुद भी तशरीफ़ लाते। जिन्नात, मलाइका, रिजालुल ग़ैब और औलियाउल्लाह भी अपने मज़ीद मदारिज तय करने के लिए और दीगर तुलबा बल्कि हर फ़न का माहिर आपके पास रहनुमाई लेने के लिए आता।
حصول علم سے فراغت کے بعد استاد محترم نے آپ کو مسند تدریس پر بٹھایا اور فرمایا اس وقت تم جیسا کوئی عالم نہیں۔ اس وقت فتنے کا دور تھا، ہر طرف کی حالت بگڑی ہوئی تھی، منطق اور فلسفہ عروج پر تھا جو الہاد کی طرف لے جا رہا تھا۔ اس وقت آپ نے کام شروع کر کے دین کو زندہ فرمایا۔ جب استاد نے آپ کو مدرسے کا محتمم بنایا تو اللہ کے فضل سے ایسا فیض جاری ہوا کہ مدرسے کی جگہ تنگ پڑ گئی۔ ہر سال ارد گرد کے مکانات خرید کر اس میں وسعت کی جاتی۔ اس وقت آپ کا مدرسہ بغداد میں مرکزی یونیورسٹی کی حیثیت رکھتا تھا، جس کی 400 ذیلی شاخیں تھیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کی فوج کے آدھے سے زیادہ سپاہی شیخ عبد القادر جیلانی کے مدرسے کے طلباء تھے۔ آپ نے ان میں جہاد، نصرت دین اور اعلاء کلمات الحق کا جذبہ پیدا فرمایا۔ یہی نہیں بلکہ سلطان صلاح الدین ایوبی کی مملکت کی مختلف وزارتوں پر بھی آپ کے شاگرد مامور تھے۔ آپ آنے والے طلباء کا میلان دیکھ کر ان شعبوں میں ان کی تربیت کا اہتمام فرماتے۔ 33 سالوں میں حضرت غوث پاک نے 1 لاکھ ایسے نفوس قدسیہ کی تربیت فرمائی جو اپنے فن کے ماہرین، ظاہر و باطن کی پاکیزگی سے مزین اور معاشرے کے لیے ایسے سودمند افراد کہ جہاں گئے وہاں علم کی شمع روشن کی، معاشرے کی اصلاح فرمائی اور غوث پاک کے فیضان کو آگے منتقل فرمایا۔ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی کی علمی مجالس نہایت پر اثر ہوا کرتی تھیں۔ آپ ظاہری علوم کی تدریس کے ساتھ ساتھ باطنی امور پر بھی توجہ فرماتے۔ کچھ وقت تدریس اور کچھ مدرسے سے متصل خانقاہ میں اپنے شاگردوں کی تصوف میں تربیت فرمایا کرتے۔ اتوار، منگل اور جمعہ اسی مقصد کے لیے مختص کیا ہوا تھا۔ بقیہ دنوں میں علوم و فنون میں تدریس فرمایا کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کے پاس پڑھنے والا صرف ظاہری علوم کا ماہر عالم نہیں بنتا تھا بلکہ ولی کامل بن جایا کرتا تھا۔ علم میں اس قدر شغف رکھا کرتے تھے کہ سوائے جمعۃ المبارک کے خطبہ دینے کے آپ اپنی درسگاہ سے باہر تشریف نہیں لاتے تھے۔ آپ چاروں فقہ کے اندر مفتی تھے۔ جس فقہ سے متعلق سائل آتا آپ ویسے ہی فقہ میں فتویٰ جاری فرمایا کرتے تھے۔ علامہ ابن قدامہ حنبلی فرماتے ہیں کہ میں 561 ہجری میں حصول علم کے لیے بغداد آیا۔ میں استاد کی تلاش پہ تھا۔ جس بھی فن میں نے بہترین استاد تلاش کیا، حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی کو ہی سب سے بہتر پایا۔ بڑے بڑے مفسرین، علماء، فقہاء، امراء، غرض ہر طبقے کے لوگ آپ کے مرید ہیں۔ آپ نے 40 سال تک تبلیغ دین کا فریضہ سر انجام دیا۔ اس کے لیے 3 طریقے، تحریر کتب، تدریس اور تقریر کو اختیار فرمایا۔ تبلیغ دین کے لیے دور دراز علاقوں میں وفود بھیجنے کا سلسلہ شروع فرمایا اور خود بھی اس کی خاطر دور دراز علاقوں میں سفر کیا، بر صغیر تک تشریف لے گئے اور پاکستان کے علاقے ملتان میں بھی قیام فرمایا، کثیر لوگوں کو مشرف با اسلام فرمایا۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے قطبیت کی مسند پر قدم رکھا اور اس کا بنیادی سبب یہ ہے کہ میں نے حصول علم میں بہت محنت کی ہے اور اسے اپنی ذات پر لاگو فرمایا۔ آپ نے احیاء دین کا جو فریضہ سر انجام دیا ہے، اس کی وجہ سے آپ کو محی الدین یعنی دین کو زندہ کرنے والا کہا جاتا ہے۔ آپ نے دین کی مردہ قدروں کو زندہ فرمایا۔ بغداد جو اس دور میں نہایت پسماندہ صورتحال میں تھا، کوئی نہیں کہتا تھا کہ یہاں دین کا اس طرح دور دورہ ہوگا۔ آپ نے اپنی علمی خدمات اور حلقہ ذکر کے ذریعے لوگوں کے قلوب کی تطہیر فرمائی۔ آپ آخر وقت تک علمی خدمات سر انجام دیتے رہے۔ ابن قدامہ مقدسی جو آپ کے آخری 40 دنوں کے شاگرد ہیں، فرماتے ہیں کہ ہم نے 39 دن آپ سے سبق پڑھا اور آپ نے 40ویں دن انتقال فرمایا۔ آپ فرماتے ہیں کہ اگر انسان اپنی طبعی عادت کو چھوڑ کر شریعت مطہرہ کی طرف رجوع کرے تو حقیقت میں یہی اطاعت الہی ہے۔ اس سے طریقت کا راستہ آسان ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اپنے اسلاف کی حقیقی قدر کرنے، ان کے مثل علم دین حاصل کر کے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ علم ہی کی بدولت تقوی اور بلند مقام حاصل ہوتا ہے۔ آمین۔ السلام علیکم۔